पाकिस्तान के शरीफ खानदान के जिसको अब शाही खानदान का प्रोटोकॉल और दर्जा दे दिया गया है, इस खानदान के बारे में न सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बल्कि मौलाना फजलुर रहमान भी ये कई मरतबा कह चुके हैं कि ये ऐसा शरीफ खानदान है, इतना इज्जतदार खानदान है कि अगर इनके पास हुकूमत आ जाए तो ये गले पड़ने पड़ जाते हैं और अगर इनसे हुकूमत चली जाए तो ये कदमों में पड़ना शुरू कर देते हैं। और यही सिचुएशन इस वक्त पूरा पाकिस्तान भी देख रहा है, इस वक्त पूरी दुनिया भी देख रही है, पाकिस्तान का मीडिया भी देख रहा है, पाकिस्तान की आवाम भी देख रही है कि किस तरह से ये हुकूमत लेने के लिए एस्टेब्लिशमेंट के कदमों में गिरे हुए हैं, एस्टेब्लिशमेंट के पांव पकड़ रहे हैं और उसके बावजूद भी इनको इनके ख्वाब पूरे होते नजर नहीं आ रहे हैं, इनको इनके ख्वाबों की ताबीर मिलती नजर नहीं आ रही है। और फिर इसकी जो सबसे बड़ी और अहम तरीन वजह अब तक सामने आई है कि कैसे 10 अरब रुपया लगाने के बावजूद भी मीडिया इनके लिए बयानिया नहीं बना सका, सारे इदारे मिलकर भी इनको पाकिस्तान के अवाम का मोस्ट फेवरेट नहीं बना सके, सारे इदारे काम करने के बावजूद भी इनको गारंटी नहीं दे रहे हैं कि इलेक्शन तुम जीत जाओगे, और सारी पार्टियों को अपने साथ खड़ा करने के बावजूद भी इनको ये भरोसा नहीं हो रहा है कि आने वाले वक्त के अंदर इलेक्शन जीत पाएंगे। तो इसकी कोई ना कोई वजह है और कोई ना कोई इसके पीछे एक ऐसी चीज है कि जिस चीज को ये समझने से कासिर रहे, और अगर समझ गए तो फिर उसको काउंटर करने में ये नाकाम रहे। और वही चीज आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं, जिसका नाम पाकिस्तानी कौम का शऊर है, जिसका नाम पाकिस्तानी कौम का नजरिया है, जिसका नाम पाकिस्तानी कौम को अब आने वाले वक्त के अपनी नस्लों के मुस्तकबिल का तयन करने के हवाले से जो उनका माइंड सेट होगा वो है। अब आप देखिए कि इन लोगों ने 1985 के बाद से ही पाकिस्तान के अंदर सियासत की। आप जानते हैं कि शरीफ खानदान कितने अरसे से पाकिस्तान में सियासत कर रहे हैं, लूट मार का बाजार कितने अरसे से इन्होंने गर्म किया हुआ है और किस तरह से इन्होंने पाकिस्तानी अवाम का बेड़ा गर्क करके रख दिया, पाकिस्तानी अवाम को सड़कों पर लेकर आए, पाकिस्तानी अवाम को पूरी दुनिया के अंदर भिखारी बनाकर इन्होंने मशहूर कर दिया। लेकिन अब इनके लिए ये मुमकिन नहीं रहा है कि पाकिस्तानी अवाम को मजीद बेवकूफ बना सकें, पाकिस्तानी अवाम को मजीद तंग कर सकें या पाकिस्तानी अवाम को मजीद लूट सकें, क्योंकि एक ऐसा नजरिया है अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी कौम के बाद पास के, जिसके बाद पाकिस्तानी कौम को किसी और लुटेरे की, किसी और सियासतदान की, किसी और सियासी पार्टी की बिल्कुल भी जरूरत ही नहीं है। यानी कि उनको अब इनको मुंह नहीं लगा रहे हैं। आप देखें कि लाहौर जलसे के अंदर क्या हुआ, उसके बाद नून लीग ने जो भी ऐलान किया क्या हुआ। नून लीग ने ट्विटर के ऊपर अपना जो एक पोल बनाया था कि पाकिस्तान में सबसे ज्यादा वोट किसको मिलने चाहिए, उसका हशर अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि 81% लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया था। नून लीग ने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर ये पोल बनाया था कि जी आपके नजदीक पाकिस्तान के लिए हुकूमत किसको मिलनी चाहिए, तो 81% लोगों ने जो वोट अपना था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया था और इनको सिर्फ 16% लोगों ने दिया था। तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि अब इनका आने वाले वक्त के अंदर हशर क्या होने जा रहा है। और अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपने भी कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना कि आप आने वाले इलेक्शन के अंदर किस पार्टी को वोट देंगे, किस पार्टी को सपोर्ट करेंगे, किस पार्टी को पाकिस्तान का अगला वजीर आजम बनाने के लिए दिन रात कैंपेन करेंगे, मेहनत करेंगे। अपने कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना, क्योंकि एक सर्वे नून लीग ने करवाया था, अब एक सर्वे बगा फैक्ट्स करवा रहा है, जिसके जरिए हम पाकिस्तान और पूरी दुनिया के लोगों को बताने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तानी कौम किसके साथ खड़ी है, पाकिस्तानी कौम किसको अपना फेवरेट समझती है। और अगर आप भी चाहते हैं कि पूरी दुनिया इस आवाज के साथ अपनी आवाज शामिल करे तो हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल पगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, वो बड़ी काबिल रहम है, वो बड़ी काबिल, यानी कि वो आप ऐसा करें कि तरस आता है नून लीग के ऊपर, तरस आता है मरियम बीबी के ऊपर, तरस आता है नवाज शरीफ के ऊपर, तरस आता है शहबाज शरीफ के ऊपर, हमजा शहबाज के ऊपर, इन सब के ऊपर, क्योंकि इन लोगों ने ये समझ रखा था कि ये पाकिस्तानी कौम को एक मरतबा फिर से फुद्दू बना लेंगे, पाकिस्तानी कौम को एक मरतबा फिर से ये दो नंबर अपने चक्करों के अंदर लपेटेंगे। अभी आप देखिए पीडीएम हुकूमत के दौरान जिस बंदे से मुल्क बर्बाद हो गया, जिस बंदे से मुल्क संभाला ही नहीं गया, उसका बड़ा भाई अब कहता फिर रहा है कि जी मेरे पास तो एक ऐसी कुंजी है कि जो तमाम मसाइल को हल कर सकती है। यानी कि अब ये जो मरियम बीबी है उसने अपने वालिद नवाज शरीफ के बारे में कहा है कि नवाज शरीफ के पास ऐसी कुंजी है जो पाकिस्तान के तमाम मसाइल को हल कर सकेगी। वही कुंजी अगर ये 16 महीने पहले अपने भाई को दे देता तो पाकिस्तानी अवाम का जीना हराम ना होता और उस भाई की पूरी दुनिया के अंदर इज्जत खराब ना होती कि जिसने ये नारा लगाया था हुकूमत में आने के बाद मुझे अपने कपड़े भी बेचने पड़े तो मैं पाकिस्तानी कौम के तमाम मसाइल हल करूंगा। उसने उल्टा पाकिस्तानी कौम के कपड़े भी बिकवा दिए और पाकिस्तानी कौम के मसाइल भी हल नहीं कर सका। तो अब ये जो सिचुएशन है, इस सिचुएशन के अंदर अब ये लोग सोच रहे थे कि हम डीले करेंगे, ये लोग सोच रहे थे कि हम लोगों के साथ मुज़ाकरात कर लेंगे, ये लोग सोच रहे थे कि जी हम आने वाले वक्त के अंदर अपने आप को बड़ा एक अजीम पार्टी बना लेंगे। और फिर इनके साथ जो ट्रेजेडी हुई है वो ये हुई है कि इनको जितना वक्त मिलना था मिल गया, इनको जितना चांस मिलना था, जितना टाइम मिलना था वो मिल गया, मगर उसके बावजूद भी ये लोग अवाम को अपने साथ लगाकर अवाम को अपने साथ खड़ा करने में बड़ी बुरी तरह नाकाम हो गए हैं।
اور جو اصل حقیقت بات ہے, جو دلچسپ بات ہے, وہ ہے مولانا فضل الرحمان کی, جو ایک مرتبہ پھر الیکشن سے بھاگتے اور الیکشن سے مکرتے نظر آ رہے ہیں, اور ان کا یہ بیان سامنے آئے کہ جی ان امن کے ان حالات کے اندر ہم الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے, ہم الیکشن میں نہیں جا سکتے. بھائی الیکشن لڑنا سیاستدانوں کا کام ہوتا ہے, اور ملک کا امن برقرار رکھنا پاک فوج کا کام ہوتا ہے. اب اگر مولانا فضل الرحمان اپنے آپ کو کوئی فوجی لیڈر سمجھ رہے ہیں, اپنے آپ کو کوئی فوجی سپاہی سمجھ رہے ہیں, تو پھر تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جی پاکستان کے اندر ان حالات کے اندر ہم الیکشن نہیں لڑ سکتے. وہ پولیٹیکل پارٹی ہے تم لوگوں کی, اپنی سیاسی پارٹی ہے, تم الیکشن کے اوپر توجہ دو. پاکستان آرمی ہمارے ملک کے حالات سنبھال رہی ہے, وہ امن کے لیے قربانیاں دے رہی ہے, وہ امن کو برقرار رکھنے کے لیے بڑے پیمانے پر کام کر رہے ہیں. آپریشن چل رہے ہیں پورے ملک کے اندر, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کے اندر اب تک ہزاروں ایسے امن دشمن لوگوں کو پکڑا جا چکا ہے کہ جو پاکستان کو بدامن کرنا چاہتے تھے, تو وہ اپنا کام کر رہے ہیں. اور انہوں نے ابھی تک پاک فوج نے یا ہماری خفیہ ایجنسیوں نے ایک بار بھی نہیں کہا کہ جی آپ الیکشن نہ کروائیں کہ ملک کے حالات بڑے خراب ہو گئے. مولانا فضل الرحمان کی چیخیں نکل رہی ہیں کہ جی الیکشن تو نہیں, ہم الیکشن میں تو پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے, ہم الیکشن میں کمپین نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ حالات بڑے خراب چل رہے ہیں. دراصل پاکستان کے امن کے حوالے سے حالات اتنے خراب نہیں ہیں جتنے پاکستان کے معاشی طور پر حالات خراب ہے. پاکستان کی عوام کی معیشت جتنی خراب ہو چکی ہے, امن کے حوالے سے تو ابھی ہم بہت بہتر ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان دراصل امن کا بہانہ بنا کے پاکستان کی عوام کی جو معیشت ان لوگوں نے, کیونکہ یہ 16 مہینے پی ڈی ایم کے ساتھ رہے ہیں, بڑے مزے کرتے رہے ہیں, بڑے ششکے اٹھاتے رہے ہیں, بڑا انجوائے کرتے رہے ہیں. بیٹے اس کے نے اب دیکھو اس کا بیٹا کس طرح سے جی وہ سڑکوں کا جال بچھا رہا ہے, وہ اس کو پروجیکٹ دے رہا ہے, وہ سیریں کر رہا ہے, وہ یہاں سے وہاں جا رہا ہے, وہ پروٹوکول ہیں, وہ VVIP سروس چل رہی ہے. یہ سب کچھ انہوں نے عیاشیاں کی, مزے لیے, اور اب ان کو جب یہ احساس ہوا ہے کہ جی ہم نے جو مزے لیے تھے پی ڈی ایم کے ساتھ مل کر, تو اب اس کا ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اب پاکستانی قوم اور اسپیشلی کے پی کی جو عوام ہے وہ ہم سے نفرت کا اظہار کر رہی ہے, تو اس کے بعد اب ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا عوام کے اندر جانا, ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا عوام کو چہرہ دکھانا, منہ دکھانا. اور پھر اب یہ بھی دیکھیے ناظرین گرامی کہ پی ڈی ایم حکومت کے دوران ہی, یعنی کہ ان کی حکومت تھی اور کے پی کے اندر لوگوں کے چار دیواری کا تقدس پامال کیا جاتا رہا. اب بلوچ قبائل ہوں یا پٹھان قبائل ہوں, اگر ان کے خلاف آپ پاکستان کے ریاستی اداروں کو اس طرح سے استعمال کریں گے, پولیس ان کے گھروں میں چھاپے مارے گی, تو وہ پنجابی تھوڑی ہیں کہ جو چپ کر کے بیٹھ جائیں گے یا پولیس سے ڈریں گے. ان لوگوں نے بھی بڑی نفرت پال لی ہے مولانا فضل الرحمان کے لیے کہ اس کو اب کسی صورت ووٹ نہیں دینا ہے. اس بندے کی حکومت کے دوران ہمارے ساتھ وہ کچھ ہوا کہ جو پچھلے 75 سال کے اندر نہیں ہوا تھا. تو مولانا فضل الرحمان کو اب اس چیز کی بھی بڑی ٹینشن ہے, بڑی فکر ہے, اور اس کو سمجھ لگ گئی ہے بڑی اچھی طرح کہ گیم ہاتھ سے نکل گئی. اب تیسری طرف جو ایک اور پاکستان کے لیے وبال جان بنا ہوا ہے آصف علی زرداری, جس نے اعلان کر رکھا ہے کہ میں نواز شریف کو تو وزیر اعظم نہیں بننے دوں گا, اپنے بیٹے کو بھی وزیر اعظم بننے سے روکنے والی ہر طاقت کو ہٹا دوں گا. یعنی کہ وہ یہ کہتا ہے نواز شریف کسی صورت وزیر اعظم نہیں بنے گا, اور میرے بیٹے کے علاوہ کوئی اور وزیر اعظم میں بننے نہیں دوں گا. یعنی کہ اب آپ اس کو بھی دیکھیے, اور اس کی سچویشن. آپ مجھے یہ بتائیے کہ آج تک بلاول بھٹو زرداری نے 1 ٹکا اپنی محنت سے کما کر دیکھا ہوگا؟ آپ کے خیال میں نہیں کما کر دیکھا ہوگا. اس نے کبھی اپنی بجلی کے بل میں 1 ٹکا اپنی کمائی سے دیا ہوگا؟ نہیں. گیس کے بل میں 1 ٹکا اپنی کمائی سے اس نے پے کیا ہوگا؟ کبھی نہیں کیا ہوگا. تو اس کو جب کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے زندگی کیسے گزارنی ہے, پاکستانی عوام کو بجلی کے کتنے بل آ رہے ہیں, پاکستانی عوام کو گیس کے کتنے بل آ رہے ہیں, تو وہ کیسے پاکستانی قوم کے دیکھیے, جب امیر طبقے کا بندے کو نہیں پتا ہوتا کہ غریب طبقے کی عوام کے مسائل کیا, کتنے مسائل ہیں. یہاں پر تو لوگوں کی پانی والی موٹر خراب ہو جائے تو وہ بیچارے 1 سال کے لیے 2 سال کے لیے قرض کے نیچے آ جاتے ہیں. یہاں پر تو کسی خاندان کا کوئی بندہ بیمار ہو جائے, 5-5 سال اس کا علاج کروانے کے لیے جو قرض اٹھایا جاتا ہے اس کے پیسے وہ نہیں دے سکتے ہیں. یہاں پر تو اگر کسی کی بیٹی جوان ہو جائے اور وہ اس کی شادی کرنے کے لیے قرضہ اٹھا لے تو اس کی ساری زندگی گزر جاتی ہے, وہ قرضہ نہیں اتار سکتے. تو یہ وہ مسائل ہیں عام عوام کے جن کے بارے میں ان کے فرشتے, ان کے خواب و خیال میں بھی کبھی نہیں آیا ہے بلاول بھٹو زرداری لوگوں کے کہ جی یہ مسائل بھی عوام کے ہوتے ہیں, اور ان کو حل کرنے کے لیے ہم نے کس طرح سے اس غریب عوام کی بیس لائن ٹھیک کرنی ہے, جیسے اس غریب عوام کو نچلے طبقے کو اوپر لے کر آنا ہے, جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کہا کرتے تھے. تو اب یہ تینوں جو بڑے مافیاز تھے, مولانا فضل الرحمان ہو جائے, پاکستان پیپلز پارٹی ہو جائے, یا پاکستان مسلم لیگ نون ہو جائے, اب گیم ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے. لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے. اب ان کے پاس کوئی ایسا اور آپشن بیانیہ نہیں بنا ہے. انہوں نے وہ فواد چودھری اور دوسرے لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف سے نکلوا کر بڑی انہوں نے خوشی منائی تھی کہ جی اب تو پاکستان تحریک انصاف ختم ہو گئی, پاکستان تحریک انصاف ٹوٹ گئی, تتر بتر ہو گئی, دیوار سے لگ گئی, کھڈے لائن لگ گئی. مگر ان کے وہ خواب بھی چکنا چور ہو گئے, کیونکہ اب پاکستان تحریک انصاف جتنی بھی ٹکٹیں ان میں سے موسٹلی, ان میں سے میکسیمم جو ٹکٹس ہیں وہ ایڈوکیٹ لوگوں کو دینے جا رہی ہیں, ایڈوکیسی کے لوگوں کو دینے جا رہے ہیں, وکلا کو دینے جا رہے ہیں, لائرز کو دینے جا رہے ہیں. جس کے بعد اب ان کے لیے اور بھی مسائل ہوں گے, کیونکہ سیاستدانوں کو تو یہ حکم دیتے تھے پولیس کو کہ جاؤ اس کو اٹھا لاؤ, وہ تو اٹھا لیتے
देते थे, लेकिन एडवोकेसी के लिए ये काम बड़ा मुश्किल होता है। एडवोकेट को गिरफ्तार करने के लिए इनको सर धड़ की बाजी लगानी पड़ेगी और उनके खिलाफ कोई झूठे मुकदमात भी नहीं बनाए जा सकते या उनको बगैर किसी मुकदमे के हिरासत में भी नहीं रखा जा सकता है। तो अब इनके लिए रास्ते अल्हम्दुलिल्लाह बंद होते जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए रास्ते खुलते चले जा रहे हैं। और इंशाल्लाह आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला वजीर आजम होगा। इमरान खान को हम एक मरतबा फिर वजीर आजम पाकिस्तान कहकर पुकारेंगे और उनको देखेंगे कि वो बतौर वजीर आजम पाकिस्तान की खिदमत कर रहे होंगे। अगर आप भी इमरान खान को सपोर्ट करते हैं, इमरान खान के लिए उठने वाली हर आवाज को सपोर्ट करते हैं, बगा फैक्ट्स को सपोर्ट करते हैं, तो हमारे हाथ मजबूत कीजिए, हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बगा YouTube पर जाकर हम बगा फैक्ट्स YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर अगर हमारा राब्ता मुनक़ता हो जाए तो आपकी और हमारी जो मोहब्बत है वो YouTube के ऊपर बरकरार रहे।